लूका की इंजील 5 बाब पहली आयत से, और इस बात पर गौर करेंगे कि वंडर्स ऑफ हैविंग जीसस इन द बोट, कश्ती में मसीह हो तो उसके हैरान कुन काम, अजीब काम। लिखा है, जब भीड़ उस पर गिरी पड़ती थी और खुदा का कलाम सुनती थी, और वो गनीसरत की झील के किनारे खड़ा था, तो ऐसा हुआ कि उसने झील के किनारे 2 कश्तियां लगी देखी, लेकिन मछली पकड़ने वाले उन पर से उतरकर जाल धो रहे थे। उसने उन कश्तियों में से एक पर चढ़कर, जो शमौन की थी, उससे दरखास्त की कि किनारे से जरा हटा ले चल, और वो बैठकर लोगों को कश्ती पर से तालीम देने लगा। जब कलाम कर चुका तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और तुम शिकार के लिए अपने जाल डालो। शमौन ने जवाब में कहा, ए साहिब, हमने रात भर मेहनत की और कुछ हाथ ना आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूं। ये किया और वो मछलियों का बड़ा गौल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे, और उन्होंने अपने शरीकों को जो दूसरी कश्ती पर थे इशारा किया कि आओ हमारी मदद करो। बस उन्होंने आकर दोनों कश्तियां यहां तक भर दी कि डूबने लगी। शमौन पतरस ये देखकर यीशु के पांव में गिरा और कहा, ऐ खुदावंद, मेरे पास से चला जा, क्योंकि मैं गुनाहगार आदमी हूं। क्योंकि मछलियों के इस शिकार से जो उन्होंने किया, वो और उसके सब साथी बहुत हैरान हुए। और वैसे ही जब्दी के बेटे याकूब और यूहन्ना भी, जो शमौन के शरीक थे, हैरान हुए। यीशु ने शमौन से कहा, खौफ न कर, अब से तू आदमियों का शिकार किया करेगा। वो कश्तियों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। हैरान कुन वाकया। ये सारा वाकया हिस्टोरिकल हुआ। यीशु मसीह का फजल, उसका इख्तियार, उसकी कुदरत इंसान की बेबसी की तस्वीर। पतरस, यूहन्ना, याकूब, ये प्रोफेशनल माहीगीर, मछलियां पकड़ने वाले, सारी रात मछलियां पकड़ते रहे, लेकिन कुछ हाथ ना आया। दिन चढ़ गया तो कश्ती किनारे पर आ गई, और एक अजीब समा सुबह कि बहुत बड़ी भीड़ यीशु मसीह का कलाम सुनने के लिए,
क्योंकि उसके कलाम में जिंदगी लोगों को मिलती थी। खुदावंद का कलाम, इसमें जिंदगी है, ताजगी है, खुदा का इल्हाम है, खुदा का दम है, इसलिए यह जिंदा करता है। और बहुत बड़ी भीड़ मसीह का कलाम सुनने के लिए आ गई और वो मसीह पर गिरे पड़ते थे। हर एक उसको करीब से सुनना चाहता था, छूना चाहता था, बरकत पाना चाहता था। और वो इतना उस पर गिर रहे थे कि मसीह के लिए संभलना मुश्किल हो गया। पीछे झील थी, आगे भीड़ थी लोगों की। तो खुदावंद ने 2 कश्तियां देखी, उनमें से एक शमौन की। मसीह उसमें बैठ गया और पतरस को कहा कि अब जरा थोड़ा सा इसको हटा ले। और सारी भीड़ जो है वो झील के किनारे पर खड़ी है और खुदावंद यीशु मसीह कश्ती में से कलाम कर रहा है। मैं नहीं जानता कि पतरस क्या सोच रहा था। अब गौर कीजिए इसकी हालत कि यह शख्स नाइट ड्यूटी के बाद सारी रात मछलियां पकड़ता रहा। और वो लफ्ज जो लिखा है कि हमने सारी रात मेहनत की, कोपियाओ लफ्ज है मेहनत के लिए, ग्रीक वर्ड। इसका मतलब है इतनी मेहनत कि आदमी काम कर करके थक जाए, एग्जॉस्ट हो जाए, उसमें ताकत ना रहे। इतनी मेहनत कि ये थक चुके थे, हिम्मत नहीं थी, नाकाम हो गए। और अब ये अपने जाल धो रहे थे, क्योंकि गंदे जाल नहीं रखते वरना वो सख्त हो जाते हैं और टूट जाते हैं। इस हालत में एक शख्स आ जाता है इसकी कश्ती में और उस कश्ती को खुदावंद इस्तेमाल करता है कलाम के लिए, अपनी बादशाही के लिए। लेकिन पतरस इरिटेट नहीं हुआ। यह पहला रिस्पांस उसने दिया। इस सारे वाक्य के अंदर खुदा की हरकत भी है, उसकी जुम्बश भी है, उसका काम भी है और इंसान का रद्द अमल भी है, उसका रिस्पांस भी है। दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। हम सोचते हैं कि खुदा अकेला ही काम करेगा। हां, वो कर सकता है, बेहतर कर सकता है, हमारे बगैर कर सकता है। उसने सारी कायनात को वजूद बख्शा किसी इंसान की मदद के बगैर, किसी फरिश्ते की मदद के बगैर। उसने कलाम किया, उसने बोल दिया और वसी कहकशाएं और समुंदर और पहाड़ ये सारे वजूद में आ गए। खुदा की सनतें और उसका काम कामिल है, वो कर सकता है। लेकिन समहाउ उसने फैसला किया है कि मैं इंसान के साथ मिलकर काम करूंगा। ये उसकी बादशाही का असूल है। और लिखा है एक जगह पर कि खुदा कुछ नहीं करता जब तक वो अपना भेद अपने नबियों पर जाहिर ना करे, इंसान को ना ले ले। वो कुछ नहीं करता, ये उसका असूल है। शायद इसलिए भी है कि हम जब अपने बाप के साथ काम करते हैं तो हम उसकी नेचर से वाकिफ होते हैं, हम उसके करीब आते हैं, हम ग्रो करते हैं, हम बालिग होते हैं, हम मजबूत होते हैं। इसलिए वो चाहता है किसी तरह का ही हो, हम गलतियां भी करते हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन वो चाहता है कि अपने बच्चों के साथ मिलकर काम करें। मुझे याद आ गई एक बात, शायद पहले भी मैंने शेयर की हो। हमारा बेटा रिचर्ड, वो 2.5-3 साल का था। मैं बाहर
سے اندر آیا تو اپنے شوز میں پالش کرنا چاہتا تھا. شوز تھے براؤن رنگ کے. میں کڈی پالش تے برش تے ٹاکیاں کپڑا اس کو میں نے صاف کیا اور میں پالش کر رہا تھا تو یہ رچرڈ آ گیا. کہتا پاپا آئی وانٹ ٹو پالش اٹ. میں کہ یار تو رہنی دے تو چنگا ہے. نو آئی وانٹ ٹو پالش اٹ. میں نے جوتی بھی پکڑا دی اور میں کہا لو جی پاجی تسی کر لو. اس نے بلیک پالش لی, براؤن جوتیوں پر ساری رگڑ کے مل دیتی اور بڑا وہ خوش. کہتا یو سی پاپا ہاؤ گڈ جاب آئی ڈیڈ. میں نے کہا میں ساری کپڑے بھی خراب, جوتی بھی خراب, لیکن اس کے اندر میں نے اس کو شاباش دی. میں نے کہا ویل ڈن, بڑا ہی اچھا کام کیا ہے. اور وہ ایسے چل رہا تھا کہ آئی ہیو ورکڈ ود مائی فادر. کام تو ٹھیک نہیں, لیکن اس کے اندر کانفیڈنس, گروتھ, باپ کے ساتھ کام کرنے کی خوشی, کردار سازی, اس کے اندر میچیورٹی. میں اس سے خوش تھا کہ اس نے میرے ساتھ کام کیا ہے. آسمانی باپ بھی اپنے بیٹوں کے ساتھ کام کرنا پسند کرتا ہے. وہ چاہتا ہے ہم اس کے ساتھ کام کریں. وی سے یس, ٹیک مائی بوٹ, میرے جال لے, میری کشتی لے, میرا جو کچھ ہے لے, میں تیرے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں. یہ ہماری شادمانی, اس میں ہماری گروتھ. اور وہ ایماندار جو خدا کے ساتھ کام نہیں کرتے, وہ روحانی طور پر ترقی بھی نہیں کرتے, آگے بھی نہیں بڑھتے, سال بسال جیسے وہ تھے ویسے ہی رہتے ہیں, لیکن کوئی ترقی نہیں. لیکن پترس نے رسپانس دیا کہ مسیح کشتی میں آ گیا, اور اس نے نہیں سوچا پتہ نہیں کلام کا اثر ہو گیا جو وہ مسیح دے رہا تھا. ہمیں نہیں پتا اس کا ٹاپک کیا تھا, وہ کیا باتیں کر رہا تھا, لیکن ساری بھیڑ خاموشی سے مسیح کا کلام سن رہی تھی, اور پترس بھی سن رہا تھا. تھکا ہوا شخص, ہارا ہوا شخص, نو انکم, بیٹھا ہوا ہے اپنی بدترین حالت میں, لیکن کلام سن رہا ہے. کلام میں اس کو امید مل گئی, روشنی مل گئی, زندگی مل گئی, اسی حالت میں جس میں وہ بیٹھا ہوا تھا. لیکن خداوند بھولا نہیں ہے, صرف اس کی کشتی کو استعمال نہیں کیا. ہی ریممبرڈ کہ دس گائے ہیز نو انکم. انہیں گھر بھی جانا ہے, اس کے پاس کوئی مچھلی نہیں. یہ پروفیشنل لوگ ہیں, یہ ان کی روٹی ہے, یہ ان کا بزنس ہے. ان کے پاس کوئی مچھلی نہیں. کلام کرتے ہوئے یسوع بھولا نہیں ہے. اور میری بہن, میرے بھائی, یسوع ناصری تیری خالی کشتی کو بھی نہیں بھولتا. وہ جانتا ہے تجھے کن چیزوں کی ضرورت ہے, اور وہ تیرا خیال کرتا ہے. تیری ضرورتیں پوری کرنا ہمیشہ وہ یاد رکھتا ہے. He never forgets. اب بھیڑ تو فارغ ہو گئی, ایونجلزم ہو گئی, اب خداوند ڈسائپل شپ کی طرف ہوتا ہے. یہ بھی بڑی ضروری ہے. 1-to-1 پیٹر اینڈ جیسس. ڈسائپل شپ ہمیشہ 1-to-1 انٹیمیٹ ریلیشن شپ, ڈائریکٹ خطاب, زندگی کو ٹٹولنا. پترس گہرے میں لے چل. انہوں نہیں پتہ لگا کہ کی ہو رہا ہے. وہ ایک دم گہرے ایسے جیسے کلام کی اتھارٹی اتنی تھی, وہ کچھ پوچھ ہی نہیں سکا. حیران ہے مسیح کے کلام سے کہ یہ میری کشتی میں آ گیا ہے. اس کا کلام ایسا ہے
اس میں زندگی ہے. نالی گیرج ٹھا کر کے لے گیا. مجھے نہیں پتا کہ بھیڑ چلی گئی تھی یا ابھی کھڑی تھی یا واچ کر رہی تھی, کیا ہو رہا تھا, آئی ڈونٹ نو. اور خداوند اس کو کہتا ہے یہاں اپنے جال ڈال دو. ایتھے پترس بول ہی پیا, کہتا ہے اے صاحب ہم تو ساری رات یہاں پر محنت کرتے رہے ہیں اور مچھلیاں پکڑتے رہے ہیں, یہاں کوئی مچھلی نہیں ہے. اینڈ وی آر دی پروفیشنل فشرمین. ہم پیشہ ور لوگ ہیں, ہم اس بزنس میں ہیں, یہ ہماری روٹی ہے, ہم اس جھیل کا چپا چپا جانتے ہیں. ہیئر وی ہیو ورکڈ ہارڈ. یہاں کوئی مچھلی نہیں ملی, لیکن شکر ہو پترس کے لیے کہ وہ کہتا ہے میں تیرے کہنے پر جال ڈالتا ہوں. اچھا, پھر خداوند اور انسان اکٹھے. جال پترس کا, ڈالنا پترس نے, کام پترس کا. یہ نہیں ہوا آج کے پینٹیکاسٹلز کی طرح یسوع کے نام میں کشتی مچھلیوں سے بھر جائے. اسی ایدے تے لگے ہیں. نو, جال ڈالو, ورک ہارڈ, رسپانس دو, کام کرو, میرے ساتھ کرو. جال تمہارا ڈالو گے بھی تم, معجزہ میرا, پروویژن میری, طاقت میری, اختیار میرا, قدرت میری, مچھلی میں ڈالوں گا. جالوں کے اندر ڈالنا تمہارا کام, گواہی دینا تمہارا کام, انجیل لے کر جانا تمہارا کام, لوگوں کو ملنا تمہارا کام, دعا کرنا تمہارا کام. لیکن لوگوں کو جیتنا, ان کی روح کے اندر آنا, ایمان منتقل کرنا, ان کو قائل کرنا, ان کو اپنی بادشاہی میں لانا, یہ کسی انسان کا کام نہیں, یہ میرا کام ہے. اور یہ میں کروں گا, اور یہ تمہارے ساتھ مل کر کروں گا, تاکہ تم بھی جانو کہ میں کون ہوں. تیرے کہنے پر جال ڈالتا ہوں, جال چھوڑ دیتا. اور پھر ایک معجزہ ہو گیا. جال سارے کا سارا مچھلیوں سے بھر گیا, اور موٹی موٹی تازہ تازہ صحت مند جال پھٹنے لگے, اور اتنا بھر گیا کہ وہ اکیلا کھینچ ہی نہیں سکا. یہاں پر ایک پروفیٹک میسج غور سے سن لیجئے. یہیں اس جھیل میں, اس ملک میں ہم بڑے سالوں سے کام کر رہے ہیں, شاید کوئی مچھلی ہاتھ نہیں آئی, کوئی بڑا ریوائیول, کوئی بڑی تسلی, کوئی بڑا معجزہ جس سے یہ ملک چھوا جائے, آج کام نہیں ہوا. لیکن ایک دن آ گیا ہے, آ رہا ہے, صبح ہونے والی ہے کہ تم جال ڈالو گے. ہیلیلویا. تم جال ڈالو گے, اور پاکستان سے وہ مچھلیاں اس جال کے اندر آ جائیں گی جن کا تم یقین نہیں کر سکتے تھے کہ یہ بھی خدا کی بادشاہی میں آ جائیں گے. ہیلیلویا. یہ میسج میرے دل پر ہے آج صبح. ہے فیتھ, ایمان رکھیے, جال ڈالیے, گہرے میں لے جائیے, جو یسوع کہتا ہے کیجئے. ارے ایمان نہیں ہے, محنت کی ہے, کچھ نہیں ہے, یہ بانجھ ہے, ایتھے کام نہیں ہو سکتا. ہم باتیں سنتے ہیں, کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن مسیح یسوع جس نے پاکستان کے لیے صلیب پر اپنی جان دی اور مردوں میں سے جی اٹھا ہے,
اس کے پاس ایک منصوبہ ہے اس ملک کے لیے اور بہت سی مچھلیاں ہیں. ہیلیلویا. مجھے یاد آ گئی شامیرا میرا علاقہ ہے. آپ میں سے کوئی ہے جو وہاں پر گیا ہے کبھی؟ ایک اچھا ہے کم. انہیں پوچھ لیں کہ وہ رہنے کی جگہ ہے. میں وہاں رہتا تھا. کبھی کبھی ہمارے علاقے کے غریب ترین لوگ ہمیں کہا کرتے تھے اے بڑے غریب نے. This is who we were. وہاں پاسٹر یعقوب پال آ کر میٹنگز کیا کرتے تھے. انہوں نے ہمارے علاقے میں داخل ہونا اور گیت شروع کر دینا، شافی آ گیا نی میرا شافی آ گیا. وہ اتنا گاتے تھے تے نال بچیاں نے رل جانا، بندیاں نے رل جانا، وہ جلوس بن جانا. کسی نے ڈھولک لے آنی، بجانی شروع کر دینی. ہم پورے علاقے کے اندر شافی آ گیا نہیں میرا شافی آ گیا، اور لوگوں نے کہا اور شافی آ گیا جی. پاسٹر صاحب کا نام شافی ڈال دیا کہ شافی آ گیا. انہوں نے اناؤنس کرنا فلاں جگہ پر میٹنگ ہوگی. ہر ہفتے، کئی مہینے، کئی سال وہ جال ڈالتے رہے، محنت کرتے رہے. بہت کچھ ہوا ان علاقوں کے اندر. وہ کام کرتے تھے. ایک دن ایک بھائی نے اس کو کہا پادری صاحب تسی ایتھے سائیاں چ انہیں تے نہ فرق لیا، ان میں پل پٹ تے لینا نہیں چاہتا. میرے حال تو ہی سمجھ گیا ہوگے. تسی اینا چ کتھے اپنے سال زندگی ضائع کرن ڈے جے. ایتھے کچھ نہیں جے. اینا بچاریاں نو ککھ نہیں پتا، ایتھے کچھ نہیں. پاسٹر یعقوب پال کے اندر ایک آگ تھی. کہتا ہے نو، مجھے خدا کہہ رہا ہے یہاں پر بڑے بڑے خادم پیدا ہوں گے، اور جب تک وہ پیدا نہیں ہو جاتے میں اس علاقے میں آتا رہوں گا. میں شکر کرتا ہوں اس خادم کے لیے جس نے انسان کی بات نہیں مانی، بلکہ وہ اپنی ویژن کی پیروی کرتا رہا اور جال ڈالتا رہا. ہم ایک دن عبادت میں چلے گئے. وہاں سے بڑے بڑے خادم نکلے ہیں، بڑے بڑے خادم نکلے ہیں. ان میں سے ایک نام، یہ ہمارے ساتھ والا محلہ عمر پورا، پادری ہزکیل سروش بھی وہیں سے نکلے. بھائی یونس ساگر وہیں سے نکلے. اور بھی وہ بڑے گیت لکھتے تھے. ریڈیو پروگرام میں وہ پائنیئر تھے پاکستان کے اندر. اور بھی بڑے نام ہیں، میں آپ کو بتا سکتا ہوں. ایک میٹنگ انہوں نے کی اور وہاں پر کچھ سویڈش میں آ گئی، گورے انگریز لوگ. ہم اتنے جاہل تھے، اپنی جہالت کی اور شرمندگی کی بات بتا رہا ہوں. اسی مہمانوں ہی ویکھن لی میٹنگ چ ٹر گئے کہ یہ کیا ہے. تے اسی چھوٹے چھوٹے بچے سا ادو. ہم نہ جہاں وہ کرسیوں پر بیٹھی تھی کول کر کے بہ گئے اور ان کو دیکھتے ہی رہے کہ یہ کیا ہے. کبھی اپنی جلد کو، کبھی ان کی طرف کہ یہ کون ہے. ان جہالت کے مارے علاقوں میں خادم کام کرتے رہے. اسی طرح جیسے جامیرا سے لوگ نکلے، پورے پاکستان سے چرچ مشنری بہت سے لوگ کام کرتے رہے ہیں. تھک گئے ہیں، بہت کچھ ہوا ہے، لیکن میری روح کے اندر ایک روشنی، ایک ویژن ہے. اسی ملک میں جہاں ساری رات محنت کی کچھ ہاتھ نہیں آیا، مسیح کے کہنے پر جال ڈالے جائیں گے اور جال کے اندر مچھلیاں ہی مچھلیاں ہوگی، اور ایک عظیم ریوائیول، ایک بیداری
हालेलुया। बड़ा गौल घेर लाए, जाल फटने लगे। उन्होंने अपने शरीकों को जो दूसरी कश्ती पर थे इशारा किया, कम हेल्प अस। बस उन्होंने आकर दोनों कश्तियां यहां तक भर दी कि डूबने लगी। दिस इज द किंगडम ऑफ गॉड। शमौन पतरस, अब खुदावंद उसकी जिंदगी में काम कर रहा है। पता नहीं लोग खुश होंगे, वाओ व्हाट एन इनकम, आज कैसा बिजनेस हुआ, आज कितनी मछलियां पकड़ी। आज तो मार्केट ही हमारी इस तरह की मछली मार्केट में है ही नहीं। वाह व्हाट अ कैच। कई ईमानदार एथोती करी रहिंदे ने, मिनिस्ट्रियां खुल जाती। आज का दौर होता तो जनाब फेसबुक पर सेल्फियां, पिक्चर्स, शुरू हो जाता बिजनेस, मिनिस्ट्रीज, अबंडेंस, प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल शुरू हो जाती। लेकिन नो, पतरस, पता नहीं क्या प्रेजेंस उस कश्ती में, उसने मछलियों की बजाय यह सोचना शुरू कर दिया, हु इज दिस मैन, ये कौन है। इसकी प्रेजेंस, यहां कदूसियत, कश्ती में जलाल, कश्ती में पावर, कश्ती में इख्तियार, कश्ती में सुपरनेचुरल, कश्ती में मोहब्बत, कश्ती में फजल, कश्ती में आसमान उतर आया है। कौन है ये आदमी। आज मेरी कश्ती वो नहीं है। इट्स अ डिफरेंट बिजनेस, डिफरेंट बोट। उससे कुछ बन नहीं पड़ा और लिखा है वो उसके पांव में गिर पड़ा। क्या सीन है। और उसकी कदूसियत इतनी शिद्दत से, पाक जलाल, कांपने लगा, तड़पने लगा। उस पर अपना आप भी जाहिर हुआ कि मैं कौन हूं, मेरे सेंस। जितना बंदा खुदा की कुर्बत में जाए वो उतना ही महसूस करता है कि मैं कितना बुरा, कितना गुनाहगार हूं। यशाया का हवाला 6 बाब में आपको याद होगा। खुदावंद को कहता है अब ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। ऐ खुदावंद मुझसे चला जा। मतलब यह कि मैं तो इस लायक नहीं। तेरी हुजूरी ऐसी है कि मुझ जैसा नापाक शख्स, गुनाहगार शख्स, मैं इस काबिल नहीं कि तेरी कदमों में, तेरी हुजूरी में रहूं। मुझसे चला जा। आई एम अ सिंफुल मैन। मैं गुनाह आलूदा हूं, मैं अच्छा नहीं। इकरार, ब्रोकननेस, शिकस्ता रूह, हलीमी, टूट गया पतरस। यह वो लम्हा था जब पतरस के अंदर एक रसूल ने जन्म लिया। शिकस्तगी, आंसू, ब्रोकननेस। कई आदमी हैं उन्हें इस शिकस्तगी का कभी इल्म नहीं हुआ। दे डोंट नो। वो कभी रोए नहीं, कभी मातम नहीं किया, कभी फेस टू फेस यीशु मसीह से उनका इनकाउंटर नहीं हुआ। खुदावंद ने उसको कहा, ए पतरस, खौफ न कर।
बस आज काम हो गया है, अब से नाउ, अब से ब्रोकननेस जहां पर है, शिकस्ता रूह खुदावंद की कुर्बानी है। शिकस्ता रूह, क्या मेरी रूह शिकस्ता, मेरा दिल खस्ता, मेरी स्पिरिट हम्बल हलीम, या मैं मगरूर हूं? मुझे हलीम होना आता नहीं, इसलिए खुदा की बादशाही की बरकतें भी तेरे पास नहीं हैं। तेरे पास मछलियां होंगी, लेकिन ब्रोकननेस ऑफ द स्पिरिट। यीशु मसीह ने कहा, अब से तो आदमियों का शिकार करेगा। दैट इज द होल पॉइंट। लूका ने भी यह तहरीर किया, मसीह ने भी यह काम किया। उधर भीड़ है इंसानों की, इधर मछलियों की भीड़ लगी हुई है। इनमें मैसेज है कि जिस तरह ये मछलियां आई हैं तेरी मिनिस्ट्री में, जब तू निकल आएगा, तेरी मिनिस्ट्री में thousands and thousands and thousands of people, they will be caught, बादशाही के जलाल में आ जाएंगे और तू आदमियों का शिकार करेगा। हिस्ट्री बदल गई पतरस की। हम थे उधर इस झील में, वो जो पतरस का घर साथ ही है झील के, कफरनहूम है इलाके का नाम। वो इस्राएल की हुकूमत ने वहां पर एक बहुत बड़े शीशा लगाकर ना, तो वो सारे घर प्रिजर्व कर लिए हुए हैं और टूरिस्ट्स आकर देखते हैं। और पतरस का बड़ा एक मुजस्मा वो इस गनीसरत की, गलील की झील, एक ही नाम है, 3-4 नाम है एक ही झील के, वहां पर लगा हुआ है। और लोग आकर पतरस को देखते हैं, कहां मछलियां पकड़ने वाला एक आम सा आदमी, क्या मसीह कश्ती में आ गया है। सारा कुछ ही बदल गया है। एक अजीब सी कॉल उसके पास आ गई और वो कश्तियां ले आए किनारे पर। और यहां लिखा हुआ है, और वो सब कुछ छोड़कर, कैन यू इमेजिन, वो किसके पीछे हो लिए? मसीह के। ओ गई जे कश्ती भी, बिजनेस भी, पेरेंट्स भी, फैमिली भी, खजाने भी, इनकम भी, सारा कुछ लेफ्ट इट देयर। अब एक और चीज उनको मिल गई है, और वो चीज खुदा का बेटा यीशु मसीह है। अब से मैं इसकी पैरवी करूंगा। मछलियां, माहीगीर वो बनते हैं जो मसीह की पैरवी करते हैं। और कैसा खुदावंद ने इस शख्स को सर बुलंद किया, सरफराज किया सारी दुनिया के अंदर। आज लाखों लोग हैं जिनके नाम ही पीटर है। दसो, नाम रखे हुए हैं पीटर। वो कभी पीटर देखा भी जे? नो। पीटर, क्या क्या बरकत खुदा ने इसको दे दी। और मछलियों से भी एक बड़ा खजाना यीशु मसीह नासरी। वो लोग जो मसीह को सबसे बड़ा खजाना मान लेते हैं। वो है ना, एक आदमी, वो किसकी तलाश में था? वो जा रहा था आसमान की बादशाही। उस शख्स की मानद है जिसे खेत में एक बहुत बड़ा खजाना मिल गया। और लिखा है, वो खुशी के मारे जाकर उसने अपना सब कुछ बेच दिया और जाकर उस खजाने को खरीद लिया। आसमान की बादशाही खजाना है। आमीन। और यह खजाना उनका है जो सब कुछ छोड़कर
یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہاں پر ہے. اسی مچھیاں بھی نہیں چھڑ دے, وہ بھی نال ہی چکیاں ہوندیاں ہیں اور مسیح کی پیروی بھی کرتے ہیں. مچھلیاں تلکویاں نے ڈگ پیندیاں, ہم پھر ان کو پکڑتے ہیں. مسیح ادھر جا رہا ہے, ہمارے دل دو طرف ہیں. ہم دونوں دنیایں مانگتے ہیں, لیکن مچھلیاں دینے والا, کشتیوں کا مالک, جالوں کا مالک, ساری کائنات کا مالک, جب ہم اس کی پیروی کرتے ہیں تو ہمیں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہوتی ہے. ہیلیلویا. آؤ شکر گزاری کرو, آؤ اس کی پیروی کرو, آؤ سب کو چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لو. سنگل ہارٹڈ, سنگل مائنڈڈ. اپنے آپ کو پیش کرو, اے خداوند میری کشتی میں آ جا. آج تیری کشتی خالی ہے, آج تو تھکا ہوا ہے, آج تو بے دل ہے پترس کی طرح, لیکن مسیح کشتی میں آئے تو بھرپور ہو جائے گی, برکت آ جائے گی, شکستگی آ جائے گی, خزانے آ جائیں گے, مچھلی آ جائے گی, خداوند کی شاگردیت آ جائے گی. آؤ اس کی پیروی کے لیے اپنا آپ اس کو دے دیجیے. ہیلیلویا. سب اپنا دل انڈے لیے خداوند کے حضور میں